عمران خان صاحب जेल से एक अहम पैगाम दे चुके हैं पार्टी रहनुमाओं को, कोर कमेटी को, सियासी कमेटी को, कानूनी टीम को। एक अहम हिदायत, अहम डायरेक्शंस दे चुके हैं और उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनकी जमात को चलाया जाए। और उन्होंने ये भी कह दिया है कि आप मेरी परवाह छोड़ें और मेरी रिहाई कब होनी है, कैसे होनी है, ये मामला अदलिया पे छोड़ें, लेकिन आपने किसी किस्म की कोई पैसिवनेस शो नहीं करनी और हमारा जो बयानिया है उसको तगड़े अंदाज में आगे बढ़ाया जाए। और इस सिलसिले में कुछ और भी अहकामात उन्होंने जारी किए हैं। लेकिन आज का हफ्ता जो आज शुरू हो रहा है, बल्कि हो चुका है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सबसे पहले एक केस होना है और एक तो साइफर केस है जी। और साइफर केस में आज ज़्यादा इम्कानात हैं कि ये केस मुकम्मल हो जाएगा और आज समाअत मुकम्मल हो जाएगी और उसका फैसला भी महफूज हो जाएगा कम अज़ कम, क्योंकि हुकूमत के पास अब किसी किस्म का या सरकारी वकला के पास किसी किस्म का कोई जवाज़ बाकी नहीं रह गया कि इस केस को मज़ीद लिंगर ऑन किया जाए। दूसरी जानिब कुछ मुकदमात जो थे 28 मई की वजह से, जो 28 मई की छुट्टी की गई थी यौम तकबीर की, उसकी वजह से बहुत सारे मुकदमात जो डेफर हो गए थे, जिसमें साइफर केस भी शामिल है। और फिर जस्टिस बाबर सत्तार साहब की फैमिली का डाटा लीक करने से मुतालिक, सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ कंपेन चलाने से मुतालिक जो तौहीन अदालत का केस है, उसको भी आज समाअत के लिए मुकर्रर किया हुआ है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की सरबराही में ये लार्जर बेंच आज समाअत करेगा। इसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान हैं। और 23 मई को लार्जर बेंच की अदम दस्तयाबी की वजह से समाअत नहीं हो सकी थी और अब समाअत हो चुकी है जी। रजिस्ट्रार ऑफिस ने पहले 6 जून और अब जो है वो आज की तारीख मुकर्रर की है। और इसमें आपको बैकग्राउंड का पता है कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब उन ऑनरेबल जजेस में शामिल हैं जिन्होंने 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने खत लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को। और जस्टिस बाबर सत्तार साहब के घर में कैमरा जो है वो बरामद हुआ था, खुफिया कैमरा बरामद हुआ था। और इस बुनियाद पे जब उन्होंने ये खत लिखा और ये बातें डिस्क्लोज की तो उनके खिलाफ एक इंतहाई गलीज किस्म की मुहिम चलाई गई सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे। और उनकी और उनके फैमिली का जो पर्सनल ज़ाती डाटा है वो नादरा से और FIA से लीक करवाया गया और वो पब्लिक हुआ, जिसके बाद तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट केस है और उसमें कुछ वकला को भी अदालती मुआवनत के लिए मुकर्रर किया हुआ है। इसके साथ साथ जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक जलसा करना था और जलसा इस्लामाबाद में होना था 8 जून को, लेकिन उन्हें उनकी पसंद की जगह पर नहीं दी गई इजाज़त और उन्हें इजाज़त दी गई थी इस्लामाबाद रावलपिंडी से बाहर रवात के मुकाम पर। जो है उन्होंने कहा था जी आप जलसा करें। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत का अहम मुशावरती इजलास हुआ। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर थे और अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब खान, असद कैसर साहब और दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की। और ख़ासतौर पर इसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब भी आए थे, उन्होंने भी शिरकत की और इस इजाज़तनामे को अदालत में चैलेंज करने का फ़ैसला किया। और उन्होंने कहा कि हमारा ये हक़ है जल्द से जुलूस करना, पुरअमन जुलूस, पुरअमन एहतजाज। और इंतज़ामिया ने F9 पार्क, परेड ग्राउंड या फिर तरनौल के मुकाम पर जलसे की इजाज़त दे तो हम जलसा करेंगे, क्योंकि रवात काफ़ी बाहर है और वो ना हियों में, ना शियों में और ना रावलपिंडी, ना इस्लामाबाद में, वो एक बाहर है। और उसका बुनियादी वजह भी उन्होंने यही बताई कि ये इसलिए हमें रवात की इजाज़त दी गई है ताकि बहुत सारी हर्डल्स क्रिएट कर सकें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान जो है वो अपना जलसा मुनक़िद ना कर सके। इसलिए उन्होंने कहा कि अब 8 जून को सवात में अपोजिशन इत्तेहाद का एक बड़ा जलसा होगा। और इजलास में सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ़ हसन साहब भी थे, फिरदौस शमीम नकवी साहब भी थे और दीगर अहम रहनुमा भी मौजूद थे। दूसरी जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है जी, और वो है लाहौर हाई कोर्ट में। और लाहौर हाई कोर्ट में भी आज इम्पोर्टेंट केस आ चुका है। और आपको मालूम होगा कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए जजेस को नॉमिनेट किया हुआ है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद साहब ने, लेकिन उन जजेस का नोटिफिकेशन पंजाब हुकूमत नहीं कर रही
اور یہ وہ الیکشن ٹریبیونل ہیں جنہوں نے جو الیکشن چوری ہوا ہے، مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، فارم 47 تقسیم کیے گئے ہیں، الیکشن نتیجے چوری کر کے، اس کو سننا ہے۔ اور سب سے زیادہ پیٹیشنز جو ہیں وہ پنجاب میں ہیں، وہ صوبائی اسمبلی بھی ہیں اور وہ قومی اسمبلی کی بھی سیٹیں پنجاب میں ہیں۔ اور اگر یہ الیکشن ٹریبیونل کے لیے ججز کو نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے، لاہور ہائی کورٹ کے سٹنگ ججز کا یہی قانون ہے، یہی دستور ہے، تو پھر فوری الیکشن پیٹیشنز جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گی اور ان پہ فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے، جیسا کہ اسلام آباد کی 3 قومی اسمبلی کی جو نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو واپس ملنے کے 100% امکانات ہیں، اور مسلم لیگ نواز سے چھننے کے 100% موجود ہیں خدشات ان کو، تو اس لیے وہاں پہ وہ ریکارڈ پیش نہیں کر رہے، وہاں پہ جرمانہ بھی ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، تو لاہور ہائی کورٹ میں وہ الیکشن ٹریبیونل اپوائنٹ نہیں کر رہے، تو اس کے لیے آلریڈی جسٹس شاہد کریم جو ہیں وہ آلریڈی ایک ججمنٹ دے چکے ہیں، اور وہ حکم دے چکے ہیں کہ پنجاب حکومت کو کہ جلد از جلد ان کا نوٹیفیکیشن کیا جائے الیکشن ٹریبیونل کے لیے ججز کا۔ اب اس دوران ایک کام اور ہوا، اور وہ ہوا فیڈرل گورنمنٹ نے کیا اور ترمیمی آرڈیننس 2024 جاری کیا، اور الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر دی گئی آرڈیننس کے ذریعے، قانون کے ذریعے نہیں، اور اس میں یہ کہا گیا کہ ریٹائرڈ ججز جو ہیں ان کو بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے الیکشن ٹریبیونل کے لیے، کیونکہ جو ہائی کورٹ کے سرونگ ججز ہیں وہ حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہیں، کیونکہ ان کو آئینی طور پہ ان کی جاب کی، ان کی سروس کی کو تحفظ حاصل ہے، اور ان کے خلاف کوئی بھی تعذیبی کارروائی نہیں کی جا سکتی، ان کو ہٹایا نہیں جا سکتا تا وقت کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ نہ جائے۔ اب سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف جسٹس ہوتے ہیں، 2 سینئر موسٹ ججز آف دا سپریم کورٹ ہوتے ہیں، 2 سینئر موسٹ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوتے ہیں، لیکن جو ریٹائرڈ ججز کے لیے قانون بنایا گیا کہ جی اب حکومت جو ہے وہ ریٹائرڈ ججز کو بھی اپوائنٹ کر سکے گی۔ اب ریٹائرڈ ججز کا مسئلہ یہ ہے، اس کے لیے آپ کو نہ ہی جوڈیشری سے پرمیشن لینے کی ضرورت ہے، آپ اپنی پسند کے، حکومت جو کہ جعلی سرکار ہے وہ اپنی پسند کے ریٹائرڈ ججوں کو وہ نوازے گی، ان کو اپوائنٹ کرے گی، اور پھر ان سے فارم 47 کے جتنے بھی الیکشن پیٹیشنز ہیں، چوری شدہ الیکشن جو ہے اس پہ ٹھپا لگوائے گی، مہر تصدیق ثبت کرے گی کہ جناب یہ بالکل فیئر الیکشن ہوا ہے، اور الیکشن کمیشن کے تمام نوٹیفیکیشن کو جائز قرار دے دے گی۔ اس لیے یہ خلاف آئین ہے، اور اسی لیے جسٹس شاہد کریم صاحب نے لاہور ہائی کورٹ کے انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا ہے کہ ریٹائرڈ ججز کو اپوائنٹ نہیں کیا جائے گا، بلکہ جو آلریڈی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو نامینیٹ کر چکے ہیں انہی ججز کو الیکشن ٹریبیونل کے لیے نوٹیفائی کیا جائے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کو پیغام دے دیا ہے عمران خان صاحب نے واضح طور پر، اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب جو میرے نیریٹو کے ساتھ چل سکتا ہے اور سینہ تان کے چل سکتا ہے اور بغیر کسی ہیزیٹیشن کے چل سکتا ہے تو وہ تو میرے ساتھ چلے، اور اگر میرے نیریٹو کے ساتھ نہیں چلنا اور پالیٹکس، ایگریسو پالیٹکس نہیں کرنی تو پھر وہ بے شک پارٹی چھوڑ دے۔ عمران خان صاحب نے اپنے تمام پارٹی رہنماؤں کو یہ ہدایت کر دی ہے، یہ ایڈوائس کی ہے، نصیحت کی ہے کہ جو بھی کمزور دل ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ سٹرگل نہیں کر سکتے حقیقی آزادی کے لیے، رول آف لا کے لیے، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے اور جمہوریت کی آزادی کے لیے، آزاد عدلیہ کے لیے، آزاد میڈیا کے لیے، اور بے دریغ طریقے سے وہ نہیں کر سکتے اور بڑی بہادری کے ساتھ وہ یہ جدوجہد نہیں کر سکتے، تو انہیں چاہیے کہ وہ بے شک پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیں، اور مجھے اس کا افسوس نہیں ہوگا، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ پارٹی میں بھی رہیں اور کمزور موقف کے ساتھ رہیں اور ان کے جو نیریٹو کے ساتھ کمپرومائز کریں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے ایک پاکستان تحریک انصاف نے وہ جو یحییٰ غداری والی ٹویٹ تھی اس کو پن کر دیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل پیج ہے ٹویٹر پہ اس کو پن ٹویٹ کر دی ہے، یعنی سب سے اوپر لگا دی ہے۔ جب بھی آپ اکاؤنٹ کھولیں گے تو سب سے پہلے وہی 3 منٹ اور 32 سیکنڈ کی ویڈیو آپ کو ٹاپ پہ نظر آئے گی اور آپ اس کو سن سکیں گے، دیکھ سکیں گے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ اس کا دفاع کریں گے، اور اس ٹویٹ کا بھی اور اس کے اندر کانٹینٹ کا بھی۔